अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ रहे थे आपकी किताब का सबक नंबर 3 जो कि हजर अस्वद की कहानी थी। तो बच्चों, हमने अपने पिछले लेक्चर में मुकम्मल किए थे अल्फाज मायनी और हिस्सा मश्क का कुछ हिस्सा। तो बच्चों, आज हम मुकम्मल करेंगे अपने हिस्सा मश्क को। चले अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, हम अपना सबक जो पढ़ रहे थे उसका नाम था हजर अस्वद की कहानी। तो बच्चों, हिस्सा मश्क को मुकम्मल करने से पहले हम थोड़ी सी दोहराई कर लेते हैं। आपको याद है हजर अस्वद क्या था? बिल्कुल ठीक, हजर अस्वद वो मुकद्दस पत्थर है जिसको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर करते हुए नस्ब किया था। और वो पत्थर कहाँ से आया था? शाबाश, बिल्कुल ठीक है आपका जवाब। वो पत्थर जन्नत से फरिश्ते लेकर आए थे। और बच्चों, आपको कहानी याद है कि कहानी क्या थी? जब मक्का मुकरमा में बहुत बारिशें शुरू हुई तो खाना काबा की दीवारें कच्ची हो गईं। जब खाना काबा की तामीरें नौ की तो इस मुकद्दस पत्थर को निकाला गया ताकि तमाम दीवारों को मुकम्मल तौर पे पुख्ता कर दिया जाए। तो मक्का मुकरमा के तमाम कबाइल में फूट पड़ गई थी कि वो पत्थर वापस कौन रखेगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हिकमत और दानाई से इस मामले को बहुत खुशउस्लूबी से हल किया था। उन्होंने एक चादर में हजर अस्वद को रखा था और तमाम कोनों को उन तमाम कबाइल के सरदारों को पकड़ा दिया था जो हजर अस्वद को रखने की सादत हासिल करना चाहते थे। तो बच्चों, इसमें हजर अस्वद की कहानी के साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत और दानाई की भी कहानी आती है। तो बच्चों, शुरू करते हैं इस मश्क को और पढ़ते हैं अपने पहले सवाल को। दर्ज झेल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनके मायने आपको आते हैं क्योंकि हम अल्फाज मायने हल कर चुके हैं। हमने अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है। पढ़ते हैं अपना पहला लफ्ज तवाफ। बच्चों, तवाफ का क्या मायने बताया था मैंने आपको? आप में से किसी को याद है? मुझे जल्दी से सोच के बताएं तवाफ का क्या मायने था। शाबाश, बिल्कुल ठीक, चक्कर लगाना, किसी चीज के गिर्द घूमना। तो जब लोग हज करने जाते हैं तो वो किस चीज का तवाफ करते हैं? शाबाश, खाना काबा का। तो देखते हैं जुमला क्या है। हाजी दुराने हज खाना काबा का तवाफ करते हैं। यानी जब वो हज करने जाते हैं या उम्रा करने जाते हैं तो वो खाना काबा का तवाफ करते हैं, यानी कि उसके गिर्द चक्कर लगाते हैं। तो चलें बच्चों, बढ़ते हैं बाकी अल्फाज जुमलों की तरफ। तो चलें बच्चों, पढ़ते हैं अपना अगला लफ्ज। हमारा अगला लफ्ज है चादर। चादर का क्या किस्सा था कहानी में? बिल्कुल ठीक, चादर में हजर अस्वद को रखा जाता है। तो चलें देखते हैं हमने जुमला क्या बनाया है। हजर अस्वद को चादर में रखकर मुकर्ररा जगह पर नस्ब किया गया। यानी चादर में रखकर तमाम कबाइलों के सरदार को बुलाकर उनको एक एक कोना पकड़ाकर उसको उसकी मुकर्ररा जगह पे नस्ब किया गया, यानी रख दिया गया। चलिए अगला लफ्ज पढ़ते हैं सेहन। सेहन बच्चों किसी भी खुली जगह को कहते हैं जिसके इर्द गिर्द कमरे होते हैं या रिहायशी इलाका होता है, उसके दरमियान की जगह को क्या कहते हैं? सेहन। तो चलें जुमला पढ़ते हैं। खाना काबा के सेहन में सुबह सवेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे। यानी सुबह सुबह वहां पे कौन पहुंचा था? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलें अगला लफ्ज पढ़ते हैं दीवार। बच्चों, दीवार का हमने क्या जुमला बनाया है? बारिश की वजह से दीवार गिरने का खदशा था। यानी इतनी शदीद बारिशें थी कि उनके दीवार के गिरने का खदशा था, यानी अंदेशा था। आगे बढ़ते हैं, अगला लफ्ज पढ़ते हैं जन्नत। बच्चों, जन्नत आपको भी पता है जन्नत क्या है कि अच्छे अमाल करेंगे तो हम जन्नत में जाएंगे। देखते हैं जुमला क्या है। हजर अस्वद जन्नत का पत्थर है। हजर अस्वद जन्नत से लाया गया पत्थर है जिसको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा में नस्ब किया था। तो बच्चों, ये तो थे अल्फाज और उनके जुमले। पढ़ते हैं आगे अपने अगले सवाल को। हिस्सा मश्क के मुंदरजा ज़िल अल्फाज के मुतरादिफ लिखें। बच्चों, हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनके हमने मुतरादिफ लिखने हैं। और मुतरादिफ अल्फाज कौन से होते हैं? जिनके मायने एक जैसे होते हैं। चलिए अपना पहला लफ्ज देखते हैं लड़ाई। बच्चों, लड़ाई का मुतरादिफ क्या है? झगड़ा। दोनों का मायने एक ही है लेकिन अल्फाज मुख्तलिफ हैं। चलें आगे पढ़ते हैं खदशा। बच्चों, खदशा का क्या मायने होता है? खदशा कहते हैं किसी खौफ या डर को। तो खदशा का मुतरादिफ लफ्ज है अंदेशा। इसका भी वही मायने है। आगे बढ़ते हैं एहतराम। बच्चों, किसी का एहतराम करना यानी किसी की इज्जत करनी। तो एहतराम का मुतरादिफ लफ्ज है इज्जत। अगला लफ्ज पढ़ते हैं मजबूत। बच्चों, मजबूत का क्या मतलब होता है? जो चीज टूटती नहीं है, जो बहुत पायदार होती है। तो मजबूत का मुतरादिफ लफ्ज है पायदार। तो बच्चों, ये तो थे आपके अल्फाज और उनके मुतरादिफ। हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो बच्चों, पढ़ते हैं हिस्सा मश्क के अगले सवाल को।
مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں. ہمیں کچھ مناسب الفاظ دیے گئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. ہم نے ان کا استعمال کرتے ہوئے کیا کرنا ہے؟ خالی جگہ کو پر کرنا ہے. چلیں اپنا پہلا جملہ پڑھتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی ڈیش کا کام کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کا کام کیا. ہم یہاں پہ کون سا لفظ لکھیں گے؟ تعمیر. تو بچوں آپ بھی میرے ساتھ لکھیں تعمیر. تعمیر کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو بنانا. ٹھیک ہو گیا بچوں. چلیں اگلا جملہ پڑھتے ہیں. ہر سال لاکھوں مسلمان حجر اسود کو ڈیش دیتے ہیں. اب یہاں سے ہم مناسب لفظ ڈھونڈتے ہیں. بوسا مطلب چومنا. ہمارے لیے حجر اسود ایک مقدس پتھر ہے. جب بھی زائرین حج کے لیے یا عمرے کے لیے جاتے ہیں تو حجر اسود کو بوسا دیتے ہیں. تو ہم یہاں پہ کون سا لفظ لکھیں گے؟ بوسا. تو چلیں بچوں آپ بھی میرے ساتھ لکھیں بوسا. ٹھیک ہو گیا بچوں. چلیں اگلا جملہ پڑھتے ہیں. حجر اسود قبیلے کے لیے ڈیش تھا. حجر اسود قبیلے کے لیے کیا تھا؟ چلیں مناسب الفاظ میں سے ڈھونڈتے ہیں. قابل احترام یعنی عزت کے قابل تھا. تو چلیں اس لفظ کو لکھ کے خالی جگہ کو مکمل کرتے ہیں. قابل احترام مطلب عزت کے قابل, احترام کے قابل. اسی لیے تو سب سردار اس کو خود سے رکھنا چاہتے تھے خانہ کعبہ میں دوبارہ سے. چلیں اگلا جملہ پڑھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر قبیلے کا ایک ایک ڈیش لیا. کیا لیا بچوں؟ اپنے مناسب الفاظ میں سے ڈھونڈتے ہیں. نمائندہ یعنی ایک ایک سردار چنا, ایک ایک نمائندہ لیا. تو چلیں اس لفظ کو یہاں پہ لکھ کے اپنی خالی جگہ مکمل کریں. نمائندہ. ٹھیک ہو گیا بچوں. دیکھا ہم نے کس طرح مناسب الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے اپنی خالی جگہوں کو پر کیا. چلیں پڑھتے ہیں حصہ مشق کا اگلا سوال. سبق میں دیے گئے مرکبات کو تلاش کریں اور خالی جگہ مکمل کریں. یعنی ہمیں خالی جگہیں دی گئی ہیں, ہم نے سبق میں استعمال شدہ مرکبات کو ڈھونڈنا ہے اور ان خالی جگہوں کو مکمل کرنا ہے. بچوں مرکبات کیا ہوتے ہیں؟ چلیں پہلے ان کی تعریف پڑھ لیتے ہیں. دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ مرکب کہلاتا ہے. یعنی دو الفاظ کو جب جوڑا جائے تو وہ مرکب ہوتا ہے, یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ مرکب کہلاتا ہے. چلیں پڑھتے ہیں حصہ مشق کے سوال کو اور پھر اس کو مکمل کرتے ہیں. بچوں ہمیں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جن کے آگے خالی جگہ دی گئی ہیں. ہم نے دو الفاظ کو جوڑ کے مرکب بنانا ہے. تو ہمارے دیے گئے الفاظ تھے بچوں خانہ, دستے, حجت, قابل, خوش, صحن. ہم نے ان کے آگے سبق سے ہی ڈھونڈ کے دوسرے الفاظ لگا کے ان کے مرکبات کو مکمل کیا ہے. جو الفاظ ہم نے مکمل کیے ہیں ان کو پڑھتے ہیں. ہم نے خانہ کے ساتھ کعبہ لگایا, یعنی خانہ الگ لفظ تھا اور کعبہ الگ لفظ. جب دو الفاظ کو جوڑا تو مجموعہ کیا بنا؟ مرکب, یعنی کہ خانہ کعبہ. اسی طرح بچوں دست کہتے ہیں ہاتھ کو, مبارک وہ جو احترام کے قابل ہو. دست مبارک. ہم نے دو الفاظ کو جوڑ کے ایک نیا لفظ بنایا جو کہ مرکب ہے. اگلا لفظ پڑھتے ہیں حجت. حجت کے ساتھ ہم نے کون سا لفظ پڑھا تھا اپنے سبق میں؟ وداع. حجت الوداع یعنی آخری حج. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں قابل. قابل کہتے ہیں جو کسی چیز کے اہل ہو. تو سبق میں کون سا لفظ استعمال ہوا تھا؟ قابل احترام یعنی عزت کے قابل, احترام کے قابل. اگلا لفظ پڑھتے ہیں بچوں خوش. بچوں خوش کے ساتھ کون سا لفظ استعمال ہوا تھا؟ خوش اسلوبی, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش اسلوبی سے معاملہ طے کر دیا. تو دیکھا آپ نے دو لفظوں کو جوڑ کے ایک نیا لفظ بنا جو کہ مرکب ہے. آخری لفظ پڑھتے ہیں بچوں صحن. صحن میں نے آپ کو بتایا ایک کھلی جگہ کو کہتے ہیں جس کے ارد گرد کمرے ہوتے ہیں. صبح صبح صحن میں کون پہنچا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور کس چیز کا صحن تھا؟ کس جگہ کا صحن تھا؟ کعبہ کا. تو بچوں کون سے مرکبات استعمال ہوئے تھے؟ صحن کعبہ. تو بچوں یہ تو تھے ہمیں دیے گئے الفاظ جن کے آگے ہم نے دوسرے الفاظ لگا کے مرکبات بنائے. بچوں آج ختم ہوتا ہے آپ کا حصہ مشق جو کہ آپ کے سبق حجر اسود کی کہانی کا تھا. مجھے دیں اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آپ کے حصہ مشق کے آخر میں کچھ سرگرمیاں دی گئی ہیں جو کہ آپ نے خود سے حل کرنی ہیں اور مجھے یقین ہے بہت اچھے سے ان کو حل کر لیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیں اجازت, حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.